डियर कंपनी की जानिब से एक शानदार और यादगार शाम का इनेकाद किया गया जिसका उन्वान था डियर इनामात की बरसात। 20 अगस्त 2026 को लाहौर के खूबसूरत ग्रैंड अनमोल मार्की में पंजाब रीजन के मुअज़्ज़ज़ दुकानदारों, अहम पार्टी अकाउंट्स, टॉप शॉपकीपर्स और डिस्प्ले कैंपेन में नुमायां कारकर्दगी दिखाने वाले ताजिरों को खुसूसी तौर पर मदऊ किया गया। डियर इनामात की बरसात महज एक तकरीब नहीं बल्कि इन मुअज़्ज़ज़ दुकानदारों की मेहनत, एतमाद और बरसों से कायम मजबूत कारोबारी रिश्तों को खराज तहसीन पेश करने का एक खूबसूरत अंदाज है। डियर कंपनी ने पंजाब रीजन के इन काबिल कदर दुकानदारों को इस खुसूसी मौके पर मदऊ किया, जिन्होंने अपनी मेहनत से न सिर्फ कारोबार को आगे बढ़ाया बल्कि डियर कंपनी पर अपने एतमाद और तवील मुद्दती वाबस्तगी को भी साबित किया। तकरीब के आगाज़ पर डियर कंपनी की मैनेजमेंट ने तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस्तकबालिया पर मौजूद मोहतरम शाहिद साहिब ने अपनी हमेशा की तरह खूबसूरत मुस्कुराहट, खिले दिल और बेमिसाल खुलूस के साथ एक एक मेहमान को खुश आमदीद कहा। उनका अंदाज़ मेज़बानी सिर्फ इस्तकबाल नहीं था बल्कि हर दुकानदार को ये एहसास दिलाने का एक खूबसूरत पैगाम था कि डियर कंपनी के लिए इसके कारोबारी साथी सिर्फ गाहक नहीं बल्कि एक तवील और मजबूत रिश्ते का हिस्सा है। इस मौके पर डियर लाहौर मैनेजमेंट भी भरपूर अंदाज में आगे बढ़ी और इस शानदार प्रोग्राम के तमाम इंतजामात की जिम्मेदारी संभालते हुए इसे कामयाब और यादगार बनाने के लिए अपनी तमाम सलाहियतें बरोए कार लाई। खुसूसन मोहतरम कलीम साहिब और मोहतरम नियाज साहिब ने अपनी भरपूर मेहनत, खुलूस और बेहतरीन इंतजामी सलाहियतों के साथ इस तकरीब की कामयाबी में अहम किरदार अदा किया। उन दोनों मुअज़्ज़ज़ शख्सियात ने अपनी 100% काविश, अनथक मेहनत और बेहतरीन टीम वर्क के ज़रिए तमाम इंतज़ामात को अहसन अंदाज में मुकम्मल किया ताकि पंजाब भर से आने वाले मुअज़्ज़ज़ दुकानदारों को एक बेहतरीन और यादगार तजर्बा फराहम किया जा सके। यकीनन किसी भी कामयाब प्रोग्राम के पीछे सिर्फ एक नाम नहीं बल्कि एक पूरी टीम की मेहनत, खुलूस और लगन शामिल होती है। और आखिरकार वो इंतज़ार की घड़ी भी ख़त्म हुई जिसका सबको बेसब्री से इंतज़ार था। डियर कंपनी के मुअज़्ज़ज़ डायरेक्टर्स जनाब रज़ा नईम साहिब और जनाब शामिल साहिब खुसूसी तौर पर कराची से इस पुरवकार तकरीब में शिरकत के लिए तशरीफ़ लाए। इन मुअज़्ज़ज़ शख्सियात की आमद पर डियर कंपनी की पूरी मैनेजमेंट ने निहायत मोहब्बत, एहतराम और गर्मजोशी के साथ उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। कराची से खुसूसी तौर पर तशरीफ़ आवरी इस बात का खूबसूरत इजहार थी कि डियर फैमिली अपने मुअज़्ज़ज़ कारोबारी साथियों और ताजिर बरादरी के साथ अपने ताल्लुकात को कितनी अहमियत देती है। इस खूबसूरत तकरीब में अगर किसी शख्सियत की मोहब्बत, खुलूस और आजिज़ी ने सब के दिल जीत लिए तो वो थे डियर कंपनी के मुअज़्ज़ज़ डायरेक्टर जनाब रज़ा नईम साहिब। रज़ा नईम साहिब की सबसे बड़ी खूबी सिर्फ उनकी इंतज़ामी सलाहियत नहीं बल्कि लोगों को इज़्ज़त देने का उनका मुनफरिद अंदाज़ है। वो अपने हर कारोबारी साथी को अहम समझते हैं और हर शख्स से ज़ाती तौर पर मिलना अपना एज़ाज़ समझते हैं। तकरीब के दौरान एक ऐसा खूबसूरत मंजर देखने को मिला जिसने सबके दिल छू लिए। रज़ा नईम साहिब किसी एक जगह बैठकर मेहमानों का इंतज़ार करने के बजाय खुद कदमों से चलकर एक एक मेज़ तक पहुंचे, हर शख्स से मुलाकात की, उनका हाल दरियाफ्त किया और उनकी कामयाबियों पर मुबारकबाद पेश की। ये अंदाज सिर्फ मुलाकात नहीं था, ये एहतराम की वो ज़ुबान थी जो अल्फाज के बगैर भी बहुत कुछ कह रही थी। चाहे कोई बड़ा कारोबारी साथी हो या छोटा दुकानदार, रज़ा नईम साहिब ने हर शख्स को बराबर की इज़्ज़त, मोहब्बत और अहमियत दी। वो हर मेज़ पर गए, हर चेहरे से मुस्कराए, हर शख्स से हाथ मिलाया और उनकी कामयाबी को अपनी खुशी समझकर मुबारकबाद दी। और यही वो खूबियां हैं जो एक कामयाब बिजनेस लीडर को सिर्फ एक डायरेक्टर नहीं बल्कि अपने कारोबारी साथियों का महबूब साथी बनाती है। रज़ा नईम साहिब का ये रवैया इस बात का वाज़े सबूत है कि डियर कंपनी के लिए इसके दुकानदार सिर्फ कारोबारी पार्टनर नहीं बल्कि इस खानदान का एक कीमती हिस्सा है। शायद यही वजह है कि डियर कंपनी और उसके दुकानदारों के दरमियान ताल्लुक सिर्फ खरीद और फरोख्त तक महदूद नहीं बल्कि एतमाद, इज़्ज़त, वफादारी और बरसों पर मुहित रिश्ते की शक्ल इख्तियार कर चुका है। बड़े ओहदे पर बैठकर सबको इज़्ज़त देना आसान नहीं होता, लेकिन रज़ा नईम साहिब ने साबित किया कि असल बड़ाई ओहदे में नहीं, इंसान को इज़्ज़त देने में है। और आज की इस महफिल में उनका हर मेज़ तक खुद चल कर जाना, हर ताजिर से मिलना और हर कामयाबी पर खुशी का इजहार करना डियर कंपनी की अपने दुकानदारों के लिए मोहब्बत और कदरदानी की सबसे खूबसूरत तस्वीर बन गया। डियर कंपनी के लिए दुकानदार अहम हैं और रज़ा नईम साहिब का अंदाज इस अहमियत का अमली इजहार है।
اور اس پروقار تقریب کے باقاعدہ آغاز کے لیے تلاوت کلام پاک کا اہتمام کیا گیا۔ کلام الہی کی روشنی میں شروع ہونے والی یہ خوبصورت محفل یقیناً خیر و برکت اور کامیابی کی ایک خوبصورت ابتدا تھی۔ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ صدق اللہ العظیم۔ تلاوت کلام پاک کے بابرکت آغاز کے بعد ڈیر کمپنی کے معزز ڈائریکٹر جناب رضا نعیم صاحب نے اپنے دل کی باتیں اور اپنے تاثرات کا اظہار میرے کیا۔ تمام معزز مہمان گرامی، میرے تمام پارٹنرز، میرے تمام کی اکاؤنٹس، میرے تمام کسٹمرز، میری تمام ٹیم کو میری طرف سے خوش آمدید۔ یہ تقریب آج آپ لوگوں کے اعزاز میں ہے، آپ لوگوں کی محنت کے سبب ہے، تو میں آپ لوگ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ میں آپ لوگ کا صرف شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آنے کے لیے اور اپنا وقت نکالنے کے لیے اور اپنا خلوص ہمارے لیے دکھانے کے لیے۔ بہت بہت شکریہ اور خیر مقدم۔ بے حد شکریہ۔ اور آخرکار وہ لمحہ بھی آ پہنچا جس کا سب کو بے صبری سے انتظار تھا، انعامات کی تقسیم کا یادگار مرحلہ۔ اس موقع پر ڈیر کمپنی نے اپنے محنتی اور باصلاحیت کاروباری ساتھیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے انعامات کو 3 مختلف کیٹیگریز میں تقسیم کیا۔ پہلی کیٹیگری بیسٹ ڈسپلے ایوارڈ۔ بہترین ڈسپلے ایوارڈ ان دکانداروں کے لیے تھا جنہوں نے اپنی دکانوں پر ڈیر کمپنی کی مصنوعات کو خوبصورت، نمایاں اور بہترین انداز میں پیش کر کے اپنی محنت اور تخلیقی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ دوسری کیٹیگری کی پارٹیز اچیومنٹ۔ اس کیٹیگری میں ان کاروباری ساتھیوں کو سراہا گیا جنہوں نے اپنی بہترین کارکردگی، مسلسل محنت اور ڈیر کمپنی کے ساتھ مضبوط کاروباری تعاون کے ذریعے نمایاں کامیابیاں حاصل کیں۔ تیسری کیٹیگری لکی ڈرا۔ اور پھر آیا سب سے زیادہ جوش و خروش والا مرحلہ، لکی ڈرا، جہاں قسمت نے بھی اپنا رنگ دکھایا۔ اور اب خدمت ہیں اس شاندار انعامات کی تقسیم کی تقریب کی خوبصورت تصویری جھلکیاں، جہاں کامیابی، خوشی اور مسکراہٹیں ایک ساتھ نظر آئیں۔ ہر انعام اپنے اندر محنت، کامیابی اور ڈیر کمپنی کے اپنے کاروباری ساتھیوں کے لیے قدر و احترام کی ایک خوبصورت داستان لیے ہوئے تھا۔ ہم تمام کامیاب اور خوش نصیب دکانداروں کو ان کے قیمتی انعامات پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ آپ کی کامیابی ڈیر کمپنی کی خوشی ہے، آپ کی محنت ہماری کامیابی کا حصہ ہے۔ تمام انعام حاصل کرنے والے ساتھیوں کو بہت بہت مبارک ہو۔ یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے، یہ چمن تمہارا ہے، تم ہو نغمہ خواں اس کے، یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے، یہ چمن تمہارا ہے، تم ہو نغمہ خواں اس کے۔ اس زمین کی مٹی میں خون ہے شہیدوں کا، عرض پاک مرکز ہے قوم کی امیدوں کا، نظم و ضبط کو اپنا میرے کارواں جانو، وقت کے اندھیروں میں اپنا آپ پہچانو، یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے، یہ وطن ہمارا ہے، ہم ہیں پاسباں اس کے۔
زمین مقدس ہے، ماں کے پیار کی صورت، اس چمن میں تم سب ہو، برگ و بار کی صورت، دیکھنا گوانا مت، دولت یقین لوگوں، یہ وطن امانت ہے اور تم امی لوگوں، یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاس باعث کے، یہ وطن ہمارا ہے، ہم ہیں پاس باعث کے۔ میرے کارواں ہم تھے، روح کارواں تم ہو، ہم تو صرف عنواں تھے، اصل داستاں تم ہو، نفرتوں کے دروازے خود پہ اور پھر اس خوبصورت اور یادگار تقریب کے اختتامی لمحات بھی آ پہنچے۔ تمام معزز مہمانوں اور کاروباری ساتھیوں کے لیے ڈیر کمپنی کی مینجمنٹ کی جانب سے پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا گیا، اور ایک بار پھر ڈیر مینجمنٹ نے بہترین انتظام اور شاندار میزبانی کا عملی مظاہرہ پیش کیا۔ اس موقع پر بھی ڈیر کمپنی کے ڈائریکٹر جناب رضا نعیم صاحب صرف ایک جگہ بیٹھ کر تقریب کے اختتام کا انتظار کرتے نظر نہیں آئے، بلکہ ایک بار پھر خود ہر میز تک گئے، ہر مہمان سے ملاقات کی، ان کا حال دریافت کیا اور اس بات کو یقینی بنایا کہ ہر شخص بہترین انداز میں محظوظ ہو رہا ہے۔ یہی وہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو ایک تقریب کو صرف ایک ایونٹ نہیں رہنے دیتی، بلکہ اسے ایک خوبصورت یاد بنا دیتی ہے۔ بالآخر محبت، عزت، کامیابی، انعامات اور شاندار میزبانی سے سجی یہ یادگار شام بہت خوبصورت انداز میں اپنے اختتام کو پہنچی۔ لیکن یقیناً یہ صرف ایک تقریب کا اختتام نہیں تھا، بلکہ ایسی خوبصورت یادوں کا آغاز تھا جو ڈیر کمپنی اور اس کے معزز کاروباری ساتھیوں کے دلوں میں ایک طویل عرصے تک زندہ رہیں گی۔